आज फैटफ का जो फैसला कल शाम को आपने देखा, पूरी पाकिस्तानी कौम में एक बड़ी गुस्से की लहर पाई जाती है कि जब प्रेसिडेंट क्लेयर ने लास्ट टाइम फैटफ से डिस्कस करते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पाकिस्तान ने बहुत अच्छा काम किया है, अब बस एक आध पॉइंट रह गया है, नेक्स्ट मीटिंग तक वो क्लियर हो जाएगा और ये फैटफ से निकल जाएंगे। अनफॉर्चुनेटली, आई एम सॉरी, एक्चुअली एक नई स्कीम के साथ, एक नई कॉन्स्पिरेसी के साथ ये प्रेशराइज्ड, इन्फ्लुएंस्ड फैटफ जो है आगे आया। और मैंने उसी वक्त अपनी एप्रीहेंशन शो कर दी थी जब फैटफ के प्रेसिडेंट ने ये कहा था कि हम इन्हांस कर रहे हैं मॉनिटरिंग ऑफ पाकिस्तान ऑन द टेररिस्टिक फाइनेंसिंग, जो है कि पाकिस्तान का हम कंडक्ट देखना चाहते हैं। तो मुझे अब मेरा जो है एक इन्वेस्टिगेटिव जो एक छोटा सा स्किल है, उसमें थोड़ा सा मुझे झटका लगा कि ये कोई गड़बड़ हो रही है। और आप वो ठीक हुआ, मैंने कहा कि ये फैटफ हमारे साथ ज्यादती करेगा। और अगर आप मेरी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लें, 15 दिन मैंने पहले कहा था कि मुझे फैटफ जो है पाकिस्तान को डीलिस्ट करते हुए नज़र नहीं आ रहा। फिर 3 दिन पहले इस मीटिंग से 3 दिन पहले मैंने कहा कि मुझे बदनीति नज़र आ रही है इनकी, ये हमें फैटफ से नहीं निकालेंगे। आज अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है कि 28 पॉइंट में से 27 पॉइंट टोटली जो डिमांड्स हैं कंप्लाई विद हो गई, एक रह गई, वो भी 90% हो गई है। और आज उन्होंने एक नया शोशा जोड़ दिया कि पैसिफिक एशिया से 5 डिमांड और आ गई हैं, और वो प्लान 1 जो था जिसमें कि हमारे 28 पॉइंट थे, अब इन्होंने इसको प्लान 2 दे दिया है कि ये 5 पॉइंट्स भी जब तक क्लियर नहीं होते पाकिस्तान फैटफ की लिस्ट से नहीं निकाला जाएगा। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है, द प्रेसिडेंट ऑफ फैटफ ऑफ कोर्स नोज लॉ, इंटरनेशनल लॉ भी जानते हैं कि उन्होंने लिंक किया है पाकिस्तान की फैटफ के पूरे सिस्टम को, उसको निकालने को, कि जो प्रोसिक्यूशन, इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन वो उन इंडिविजुअल्स की जो उनके मुताबिक सैंक्शन लिस्ट में हैं, और वो लीडर्स जो मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व हैं या टेररिस्ट फाइनेंस से भी कुछ लोग इन्वॉल्व हैं, जब तक उनकी प्रोसिक्यूशन नहीं हो जाती और वो उनकी सेटिस्फैक्शन के मुताबिक नहीं होती, वो पाकिस्तान को फैटफ लिस्ट से नहीं निकालेंगे। ये हमारे साथ ज्यादती है, सरासर ज्यादती है फैटफ की। और आई एम श्योर कि ये ज्यादती जो है ज़रा दुनिया को भी देखना चाहिए। और उसके बरक्स देखें ये डिस्क्रिमिनेशन कि इंडिया से जिस अंदाज से प्रिविलेज हो रही है इसकी न्यूक्लियर की, और जो मैंने 7.1 न्यूक्लियर की एक रिच जो यूरेनियम को जिस तरह से वो प्राइवेट सेक्टर में बेच रहे थे, पकड़े गए, उसके ऊपर तो फैटफ सोया हुआ है, उसने तो गोलियां खा के सोया हुआ, उसको तो होश ही नहीं उस पर। और जो मनी लॉन्ड्रिंग और जो टेररिस्ट फाइनेंसिंग अभी कर रहा है इंडिया, उसकी तरफ भी कोई किसी किस्म का उनका ख्याल नहीं है जाता। सिर्फ पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क, उनको एक धुर जिसे कहते हैं वो मिली हुई है कि हर जो फैटफ का लॉ है या जो रेगुलेशन है वो पाकिस्तान पे झूठा लगाना है। अब मुझे ये बताएं, यही मैं क्वेश्चन करता हूँ फैटफ से, मिस्टर प्रेसिडेंट, हैव यू एवर in the entire history of FATF asked some country to implement 28 points and now another 5 points? So you have given in fact us almost 33 points. So tell me in the world, tell me from your past record, have you ever done it? No. अब मैं ब्रीफली ये कहूँगा कि हुकूमत पाकिस्तान को थोड़ा सा भी एक्टिव होना चाहिए। और ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है, और ये एज़ कम्पेयर टू इंडिया जो हमारा आर्क एनिमी है उसको ये दे रहे हैं सहूलत। और देखें डिसइंफॉर्म लैब से लेकर कुलभूषण यादव तक उनको रिलीफ दे रहे हैं, रिलीफ मिल रही है उनको। और हमारे साथ जो हो रहा है आपके सामने है, मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट विल गो टू ICJ। अगर उनको डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत है, मैं हेल्प करने के लिए तैयार हूँ। ऑल व्हाट आई एम सेइंग इट ओनली इन द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री, और देयरफॉर आई रिक्वेस्ट टू द गवर्नमेंट कि ये उसको क्रिटिसिज्म ना समझें, बल्कि ये समझें कि मैं आ रहा हूँ सामने, मैं रिस्क लेता हूँ। जस्ट चेक द ट्विटर, चेक अदर पॉइंट्स, हाउ इंडिया इज थ्रेटनिंग मी। आई डैम केयर वट एवर थ्रेट दे गिव, आई विल कंटिन्यू टू फाइट फॉर पाकिस्तान एट एवरी फोरम टिल माई लास्ट ब्रेथ। और मुझे उम्मीद है कि ये चीज़ें जो भी चल रही हैं ये बेहतरी तरफ बढ़ेंगी। इसके अलावा थैंक यू फॉर आस्किंग दिस क्वेश्चन कि अफ़गानिस्तान का मसला टेढ़ा है, और वी आर पासिंग थ्रू ए क्रूशल स्टेज इन दिस एरिया साउथ एशिया। और मेरी अभी की इतला यह है कि दे आर ओनली 35 किलोमीटर्स अवे फ्राम काबिल,
اور ارد گرد جو وار لارڈ رہتے تھے ان کو اسلحہ حکومت نے دیا ہوا ہے. خانہ جنگی ڈیفینیٹلی ہوگی ٹو اے منیمم اسکیل شروع ہو چکی ہے, اور اشرف غنی صاحب بھی اور عبداللہ آگے واپس میرے خیال سے تو ان کا کوئی معاہدہ وہاں نہیں ہوا. اور اگر انہوں نے یہ کہہ دیا امریکہ نے کہ ہمارے نکلنے کے ودن 6 months طالبان آر لائکلی ٹو بی ان پاور ان کابل, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی دال میں کالا ہے. پاکستان کو اگنور کیا جا رہا ہے جو نہیں کرنا چاہیے. پاکستان کو اگنور کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آل دوز سروسز وچ پاکستان رینڈرڈ ان یور وار آن ٹیرر اس کو آپ بھول گئے. اور ابھی دیکھیں کہ اگر کیا اچھا ہوتا کہ ہم نے تو جو کچھ کیا تھا افغانستان کے لیے بیسٹ پاسبل وے, طالبان کے ساتھ بھی شروع میں جو ان کی فیوریں ہوئی وہ بھی ان کو پتہ ہے, تو کیا اچھا نہ ہوتا کہ دونوں ہی مل کر بیٹھ کے پاکستان کو اپنا ثالث بناتے اور ایک سسٹم لے کے جاتے. اور اگر یہ جنگ بچانا چاہتا تھا امریکہ تو امریکہ کبھی نہ جاتا ایک انٹرم گورنمنٹ بنائے ہوئے افغانستان سے, ایگزیکٹلی ویسے ہی جیسے پچھلی دفعہ USSR سے جب لڑائی ہوئی تھی, جنگ بند ہوئی, تو اس وقت انہوں نے حکمت یار کو پرائم منسٹر بنایا اور ملا ربانی کو پریزیڈنٹ بناتے ہوئے چلو چند مہینوں کے لیے ایک سسٹم سیٹل ہو گیا. بٹ واٹ ہیپن لیٹر کہ ملا عمر کی کیسے لڑائی ہوئی, OBL کیسے آیا, دیٹس اے لانگ اسٹوری آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے. بٹ آئی ووڈ لائک ٹو ارج دی UN, آئی ووڈ لائک ٹو ارج US کہ پاکستان کو اس ایکویشن میں شامل رکھیں, پاکستان کو اس ایکویشن سے نہ نکالیں. پاکستان نے جتنی مدد کی اور آپ کو وہ مدد بھی یاد ہونی چاہیے کہ آپ کا جو بیسک ایک ایگریمنٹ دوحہ قطر کا ہے وہ پاکستان نے کیا. اس میں جو ہمارے پاکستان کے آرمی چیف کا جو رول ہے, ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں کا رول ہے, وہ سارا آپ کے سامنے ہے. تو لہٰذا اس کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کی وہ سروسز جو اس نے وار آن ٹیرر میں کی ہیں, اور آگے بھی وہ ہماری نیت ٹھیک ہے, ہماری نیت اس کی طرح نہیں ہے مودی کی طرح. مودی all of a sudden has diverted towards طالبان. اور یہ بھی میں اطلاع کر دوں دنیا کو بھی اور پاکستان کی پبلک کو بھی کہ ایک ان کی میٹنگ ہوئی ہے فارن منسٹر کی قطر میں, جس میں انہوں نے میٹنگ کی ہے اس کے ساتھ سینئر جو لیڈرز ہیں ان کے طالبان کے. کیا فیصلہ ہوا ہے وہ پتہ چل جائے کہ چند دنوں کے بعد. اور اسی طرح وہ انڈیا بھی گئے. تو اگر میں یہ کہوں تو حق جان ہوں گا کہنے میں کہ کیا انڈیا اپنا اثر جو بڑھایا اس نے طالبان میں, کیا یہ جو گورنمنٹ بنے گی وہ کیا پاکستان کے اینٹی ہوگی یا پاکستان کی فیور میں ہوگی. اور جن حالات میں ابھی دیکھیں کہ ابھی آپ جو اس وقت میڈیا بھی کہہ رہا ہے ورلڈ کا کہ مودی صاحب ہیں, وہ جس انداز سے مودی صاحب جا رہے ہیں اس وقت, اور جو انہوں نے ایک اپنی ایک مودیزم چلائی ہے جو میں کہتا ہوں ایک انداز سے, وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو آئی ہوپ کہ یہ مودی صاحب جو ہیں یہ تھوڑا خیال کریں گے اس خطے کا, ورنہ اگر مودی نے اپنی شرارتیں جاری رکھی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خطہ جو ہے بڑی ہی بری طرح سے ڈی اسٹیبلائز ہوگا. تھینک یو ویری مچ. کیا بات پوچھی؟ کورونا کی تیسری لہر, کورونا وائرس کی منسٹر نے کہا کہ چوتھی لہر جولائی میں سٹارٹ ہوگی. جی یہ تو میں آپ کو آن ریکارڈ پہلے کہہ چکا ہوں کہ جون تک یہ کورونا کی لہر یہ جو ہے تھوڑی کم ہو جائے گی, لیکن جولائی میں یہ بڑھے گی. یہ تو آن ریکارڈ ہوں, میری بک میں بھی اس کی فیز لکھی ہوئی ہے, اور یہ میوٹ ہوتی رہے گی. اس لیے میں نے پوری دنیا کو ریکویسٹ کی تھی, خاص طور پہ میں نے اس کے لیے بھی بات کی تھی جو ہے جب انہوں نے بہت شروع کیا تھا, میں نے UN کو لکھا تھا کہ اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, 0 پیشنٹ پلس از اٹ مین میڈ اور نیچرل. تو میرا حال ہے وہ انویسٹیگیشن شروع ہو چکی ہے. لیٹس ویٹ فار اٹس رزلٹ. اللہ کرے یہ بلا, یہ پینیڈیمک پاکستان سے جو ہے وہ ختم ہونی چاہیے. ساتھ ہی کہوں گا اگر کبھی دیر از سلپ آف ٹنگ آف ورڈ پلیز ایکسکیوز می. آج کافی میں جذباتی ہوں, غصے میں بھی ہوں, کیونکہ پاکستان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ کوئی بھی پاکستانی برداشت نہیں کر سکتا. تھینک یو سر.